अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे और कुछ अहम मालूमात आपको प्रोवाइड करूंगा स्पेन ओपन इमिग्रेशन के बारे में। काफी अहम अपडेट है, काफी अहम मालूमात है, ये आपने गौर से सुननी है और इस पर अमल करना है। उसके बाद वोक्स पार्टी को एक और जो है वो नाकामी का सामना करना पड़ा है, जो कि स्पेशली बहुत ज्यादा इस वक्त मार्केट में और सोशल मीडिया में उसकी हाइप क्रिएट की गई ताकि उसमें कामयाबी मिल सके, लेकिन आखिरकार इनको नाकामी का सामना करना पड़ा, जो कि डायरेक्टली इमिग्रेंट से रिलेटेड थी। इसके बाद फ्री घर और कारोबार करने का एक सुनहरी मौका है। ये कौन लोग कर सकते हैं, कौन सी अपॉर्चुनिटी है और कौन अब ये अपॉर्चुनिटी दे रहा है, इस पर बात करेंगे। और आखिर बात करूंगा 400 यूरो की हर महीने जो है वो अयूदा दियाल क्लियर आप किस तरह ले सकते हैं। खास एरिया की जनता ने ये अनाउंस किया है, आप भी अगर वहां पे रहते हैं और उसकी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं तो आप भी इससे फायदा उठा सकते हैं। तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बार बार पहुंच सकें। दोस्तों जैसे आपने डिस्क्रिप्शन को क्लिक करना है तो नीचे आपको जो पहला लिंक मिलेगा वो व्हाट्सएप चैनल का मिलेगा, वहां पे जाकर उसको फॉलो कर लें। वहां पे भी मैं ताज़ा तीन अपडेट शेयर करता हूं ताकि आप बाखबर है पोस्ट की सूरत में। और कुछ अहम लिंक मुख्तलिफ न्यूज वेबसाइट्स और कुछ सरकारी वेबसाइट जो स्पेन की हैं जो कि ताज़ा तीन अपडेट्स देती हैं, उसके लिंक भी वहां पे शेयर करता हूं ताकि वहां पे आप खुद भी उसको तमाम लिंक्स को रीड कर सकें। तो दोस्तों जहां तक बात है इस वीडियो की, यहाँ पे आप लोगों के साथ मैं दो लिंक लेके आया हूँ न्यूज के, जो कि आप खुद क्लिक कर सकेंगे। एक तो फ्री घर और कारोबार करने का जो सुनहरी मौका है, इसका लिंक नंबर 1 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 400 यूरो जो हर महीने अयूदा दियाल क्लियर है, इसका लिंक आपको नीचे लिंक नंबर 2 मिल जाएगा। इन दोनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है वंस अगेन कि चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों बात करते हैं स्पेन ओपन इमिग्रेशन वालों के लिए कौन सी जरूरी मालूमात है। यहाँ पे आपको बताता चलूं कि थोड़ा सा मैं इसको कंपेयर करूंगा जो रिसेंटली ब्रेक्सिट हुआ है। जब ब्रेक्सिट हुआ था उस वक्त आपको पता है कि दो तरह की उन्होंने सेटलमेंट निकाली थी। एक सेटल स्टेटस निकाला था, एक प्री सेटल स्टेटस। सेटल स्टेटस तो वो लोग थे जो ऑलरेडी वहां पे रह रहे थे और 5 साल से यूके में थे, उनके लिए। प्री सेटलमेंट स्टेटस निकाला था कि जो ये प्रूफ दे दें कि वो कभी ना कभी यहाँ पे उनकी एंट्री हुई है उस टाइमलाइन से पहले पहले, तो वो जो है वो प्री सेटलमेंट स्टेटस अप्लाई कर सकते हैं। तो वहां पे क्या हुआ कि वो लोग जिनको नेशनैलिटी भी बाद में मिली, ब्रेक्सिट पहले हो चुका था, उन्होंने भी वहां पे गलत और जाली प्रूफ सोलिसिटर्स के कहने पे 2000 पाउंड, 3000 पाउंड, 4000 पाउंड और कुछ लोगों ने 5-5 हजार पाउंड भी दिए और उनको ये यकीन दिलाया गया कि आपका केस जो है वो स्टेटस जो है वो पास हो जाएगा। उस वक्त की अगर आप मेरी वीडियोस निकाल के देखें तो मैंने बहुत मरतबा ये बात की थी कि वो आपके साथ फ्रॉड कर रहे हैं, क्योंकि एक एप्लीकेशन निकाली हुई थी यूके की गवर्नमेंट ने। वहां पे आपने जब अपनी एप्लीकेशन अपलोड कर देनी थी तो वो ओके कर देती थी कि आपकी एप्लीकेशन जो है वो अपलोड हो चुकी है और आगे फॉरवर्ड हो चुकी है। उसका मतलब ये कतन नहीं होता था कि आपका प्री सेटलमेंट स्टेटस अप्रूव हो चुका है। तो सोलिसिटर जो थे वो इसी का फायदा उठाते थे, आपको वो एप्लीकेशन पे ले जाके वहां पे आपके फॉर्म अपलोड करते थे और आपको कहते थे आपका स्टेटस जो है इब्तदाई तौर पे अप्रूव हो चुका है और आपसे वो अमाउंट ले लेते थे। ये एक बड़ा फ्रॉड था और बड़े यूरोपियन लोगों के साथ ये हुआ और ज्यादा अक्सरियत देसी लोगों के साथ ये फ्रॉड हुआ क्या है, उस वक्त से लेके तकरीबन 1 साल के बाद, फिर 2 साल के बाद और अभी वहां से लोगों को डिपोर्ट करना शुरू कर दिया। अब ये सारी बात करने का मकसद क्या था? ये सारी बात करने का मकसद ये है कि जैसे भी अपॉर्चुनिटी किसी भी जगह पे अनाउंस होती है तो वहां पे मुख्तलिफ तरह के एजेंट माफिया जो है बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाते हैं। यही सिचुएशन इस वक्त स्पेन में चल रही है। यहाँ पे जैसे इमिग्रेशन ओपन होने की अनाउंसमेंट हुई है, जहां पे भी फसली बटेरे जो होते हैं, जो फ्रॉड करने वाले होते हैं, एजेंट माफिया होती है, वो एक्टिव होना शुरू हो चुकी है। ये आपको कहेंगे कि आपके पास अगर प्रूफ नहीं है तो हम लगा देते हैं, हम पुरानी पतरोनामी तो आपकी करवाएंगे, हम फलां जनता मिनटों के साथ मिले हुए हैं, हम ऐसे ही हुए हैं। ये सारी चीजें जो है आपको एक बड़े बहरान की तरफ लेके जा सकती हैं। अगर आपको जेन्युइन तरीके के साथ पेपर मिलने हुए तो वो भी फिर आपको कल को नहीं मिलेंगे। इस तरह के केस रिकॉर्ड होना शुरू हो चुके हैं। लोगों को मुख्तलिफ लालच दे के कि आपके पेपर गारंटेड होंगे, उनसे अमाउंट रिसीव करने के बारे में बातें हो रही हैं, उनको जाली पतरोन, जाली प्रूफ, ये सारी चीजों की बातें हो रही हैं। आपने बीवीए रहना है, बाखबर रहना है, बिल्कुल भी इस तरह की किसी एक्टिविटी में नहीं जाना, वरना कल को आपको पछतावा होगा
اور آپ کے لیے ایک بڑے مسئلے مسائل جو ہیں وہ کریٹ ہوں گے. تو اس طرح کی ایجنٹ مافیا سے بچنا ہے. کوالیفائڈ جو لائر ہیں، جو کوالیفائڈ جن کا ایک امیج بنا ہوا ہے، ان کے ذریعے اپنی فائلوں کو سبمٹ کروائیں. جو یہ سارے جعلی مافیا ہیں ان سے آپ نے بچ کے رہنا ہے، اور کسی بھی صورت ان کو ایڈوانس میں کوئی بھی اماؤنٹ نہیں دینی. کسی بھی صورت جو ہے وہ کوئی بھی جعلی ڈاکومنٹ استعمال نہیں کرنا. میں نے 12 مرتبہ مختلف ویڈیو میں کہا ہے کہ ہمیشہ امیگریشن کے جو آخری ہفتے ہوتے ہیں، مہینہ ہوتا ہے، دن ہوتے ہیں، اس میں حکومت اناؤنس کر دیتی ہے کہ جو بھی یہاں پہ موجود ہے وہ امیگریشن لے سکتا ہے. اس وجہ سے اس طرح کی کسی بھی لیگل ایکٹیویٹی میں نہ جائیں، ورنہ آپ کے لیے پچھتاوا ہوگا اور آپ کو پھر بعد میں پچھتاوے کے علاوہ اور کچھ نہیں ملے گا. اب دوستوں بات کرتے ہیں ووکس پارٹی کی. ووکس پارٹی جو ہے اس نے ایک مرتبہ پھر کوشش کی تھی. اس وقت ٹارگٹس جو خاص طور پہ کیا تھا وہ مسلمانوں کو کیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ جو برقع ہے اس پہ پابندی لگائی جائے گی. اس کا بھرپور جو ساتھ دیا گیا وہ پاپولر پارٹی کی طرف سے دیا گیا، اور پاپولر پارٹی نے اس کا بھرپور ساتھ دیتے ہوئے اس کو جو ہے وہ پارلیمنٹ میں لے کے گئے. وہاں پہ ووٹنگ ہوئی ہے، اور ووٹنگ کے بعد جو تازہ ترین اپڈیٹ سامنے آئی ہے اس کے مطابق یہ ہے ووکس پارٹی، پاپولر پارٹی اور ایک چھوٹی پارٹی نے اس کی حمایت کی تھی، لیکن ان کو بڑی ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. کانگریس میں ان کو ناکامی ہوئی ہے، اور بالکل بھی وہاں پہ ووٹنگ میں جو ہے انہوں نے بالکل بھی کامیابی حاصل نہیں کی. یہی سچویشن ان کی کتلونیا میں رہی ہے. کتلونیا میں بھی بڑی جماعتوں نے ان کا ساتھ نہیں دیا اور ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. یعنی کہ یہ برقع بھی پابندی لگانا چاہتے تھے جس طرح فرانس میں لگی ہوئی ہے، سیم لائک اسی طرح سے یہاں پہ یہ لگانا چاہتے تھے، اور اس کا جو ان کو بڑی ناکامی کے سامنا کرنے کے بعد ابھی تک ان کی طرف سے کوئی نئی اناؤنسمنٹ سامنے نہیں آئی. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ فری گھر اور کاروبار کرنے کا جو موقع ہے، سنہری موقع، وہ کس طرح آپ حاصل کر سکتے ہیں. یہ کستی اللہ جو ہے وہ ایک مانچا ایک ایریا ہے، وہاں کی جنتا منتوں نے اس کی اناؤنسمنٹ کی ہے. اصل میں اسپین میں بہت زیادہ علاقے ایسے ہیں جو کہ ویران پڑے ہیں. اگر آپ پاپولیشن گراف دیکھیں اور ان کا میپ دیکھیں تو جتنا جو بیچ ایریاز ہیں، جو سمندر کے ساتھ ساتھ ایریاز ہیں، وہاں پہ زیادہ آبادی ہے. جو میڈل آف اسپین ہے وہاں پہ آبادی بہت کم ہے، اور وہاں پہ بہت اچھے اچھے گھر ود سوئمنگ پول اور اس طرح کی تمام جو فیسلٹیز ہوتی ہیں اس کے ساتھ 40-50 ہزار یورو کے وہاں پہ سیل ہو رہے ہیں، وہ بھی کاساز. لیکن وہاں پہ خریدنے والا کوئی نہیں ہے. اسی طرح سے وہاں پہ بہت سارے ولیجز ایسے ہیں جہاں کی ینگ جو پاپولیشن ہے وہاں سے نکل چکی ہے بڑے شہروں کی طرف روزگار کے سلسلے میں، تو وہاں پہ آبادی نہ ہونے کے برابر ہے. اور بہت ساری جنتا منتوز ایسی ہیں، ولیج ایسے ہیں جہاں پہ آبادی جو ہے معدوم ہونے کا خطرہ ہے. تو اس طرح کی وہ سکیمیں نکال رہے ہیں. وہاں پہ وہ آپ کو کاروبار کرنے کے لیے اپرچونٹی دیں گے، رہائش فری دیں گے، باقی فیسلٹیز جنتا منتو آپ کو دے گی، اور آپ کے کاروبار کو بہتر کرنے کے لیے کوشش کی جائے گی. وہاں کی جو پاپولیشن ہے وہ آپ کی شاپ کو جو ہے وہ وہاں سے خریداری کرے گی، اور یہی مقصد ہے وہاں کی جنتا منتوں کا کہ یہاں پہ آگے بھی بزنس کرے. آپ اگر اس میں انٹرسٹڈ ہیں تو آپ کو لنک نمبر 1 نیچے مل جائے گا، جو کہ فری گھر اور کاروبار کرنے کا طریقہ کار کے بارے میں واضح ہے. کون سی جگہ ہے، کیا اپرچونٹیز ہے، کیا معلومات ہے، تمام معلومات آپ کو وہاں پہ مل جائے گی. وہاں پہ اس لنک نمبر 1 کو آپ کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں 400 یورو ہر ماہ کرایہ کے بارے میں. یہ آپ کو جنتا منتو دی بارسلونا نے جو میئر ہیں، جنتا منتو کے جو بارسلونا کے میئر ہیں، انہوں نے ایک بڑی اناؤنسمنٹ کی ہے کہ 400 یورو جو ہے یہ ہر مہینے ان لوگوں کو ملے گا جن کی سیلری کا بڑا حصہ جو ہے وہ کرائے کی مد میں چلا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ 53 ایئر سے زیادہ جو اولڈ لوگ ہیں ان کے لیے یہ فیسلٹی رکھی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو سولو پیرنٹس ہیں، یعنی کہ یا ماں بچوں کے ساتھ ہے یا باپ بچوں کے ساتھ ہے، اس کے لیے یہ اپرچونٹی رکھی گئی ہے. ان کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ 400 یورو تک کی امداد اپلائی کر سکتے ہیں. اس امداد سے وہ فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں ان لوگوں کو، ان فیملیز کو جو کہ اس وقت کرائے کی وجہ سے کافی زیادہ پریشان ہے. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جنتا منتو بارسلونا کا مین ایریا کور کرتی ہے اور وہاں پہ کرائے بہت زیادہ ہے. یہی وجہ ہے کہ جنتا منتو نے اس کے بارے میں بڑی اناؤنسمنٹ کی ہے. اگر آپ بارسلونا میں رہتے ہیں، آپ کی عمر جو ہے وہ 53 ایئر سے زیادہ ہے، یا بگ فیملی میں رہتے ہیں جیسے ترخیتا نمروسا رکھتے ہیں، خیرال ہو یا اسپیسیال ہو، یا پھر آپ جو ہے وہ سولو پیرنٹس ہیں، تو آپ اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے جو کہ ہر مہینے آپ کو 400 یورو اس اپرچونٹی کے ذریعے ملیں گے. تو دوستو یہی تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.